आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत आले इमरान हम पढ़ रहे हैं और आयत नंबर 7 उसका तर्जुमा हमने देख लिया है। अब हमने देखना है कि जो टर्म्स हमने अंडरलाइन किए हैं उनका क्या मतलब है। तो जो आयात है मुहकमात, मुहकमात जो है ना वो हुक्म से है। और हुक्म का मतलब होता है, एक तो पुख्ता इसका मतलब होता है, दूसरा इसका मतलब होता है हिकमत वाली, तीसरा इसका मतलब हो सकता है हुक्म देने वाली, और हिकमत बमाना हाकिम भी होता है। हाकिम कौन है? यानी अल्लाह ताला जो हाकिम है और हाकिम की हैसियत से हुक्म देता है। तो यानी हम अगर इन आयात को पढ़ेंगे तो फिर इनकी हिकमत वाज़ेह हो सकती है हमारे सामने। अम, ये वो आयात है जिनकी जुबान बिल्कुल साफ और सादी होती है और मफहूम को समझने के लिए किसी किस्म का कोई किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं होती। अपना मुद्दा साफ साफ बयान करती हैं ये आयात, और इनसे तावीलें निकाल नहीं सकता कोई भी। और अल्लाह ताला ने जैसे बताया ये किताब की असल बुनियाद है। असल बुनियाद का क्या मतलब है कि जिस मकसद के लिए कुरान नाजिल हुआ है वो उस मकसद को ये मुहकमात पूरा करती हैं। क्या मकसद है और क्या है इन आयात के अंदर? इस्लाम की तरफ से जो दुनिया को दावत दी गई है वो इनके अंदर मौजूद है। इबरत और नसीहत की बातें हैं, गुमराहियों की तरदीद है, राह रास्त को वाजे किया है अल्लाह ताला ने। दीन के बुनियादी असूल बयान किए गए हैं, अकायद, इबादात, अखलाक, फराइज, और किन चीजों को करना है, किन चीजों से रुकना है। इनको कहते हैं अवामिर और नवाही। तो इनका भी तस्करा है इसके अंदर। तो जो शख्स हक का तालिब हो और ये जानने के लिए कुरान की तरफ रजू करे कि इसको कौन सा रास्ता चुनना चाहिए और कौन सा रास्ता छोड़ना चाहिए, तो ये आयात मुहकमात ही वो आयात हैं जो उसकी तवज्जो का मरकज होंगी और होनी चाहिए। इसी से वो रहनुमाई हासिल कर लेगा। मुतशाबिहात क्या है? दूसरी तरफ ये वो आयात हैं जिनसे आप समझिए कि जिसके मफहूम में कुछ शक व शुबे की गुंजाइश होती है, यानी कंफ्यूजन कुछ क्रिएट होती है इनके अंदर। जैसे कि वो चीजें जो हमारी हमारी समझ में नहीं आती, जैसे गैब की बातें हैं। ये जैसे आप कहें अलिफ लाम मीम है, ठीक है, वो तो शाबियात में ही आता है ना कि हमें नहीं पता, हमें नहीं पता। लेकिन ये नहीं है कि इसका कोई मतलब नहीं है, हमें नहीं पता। तो कंफ्यूजन क्रिएट होती है इनकी गैब की बातें, जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी। फिर ये है कि जन्नत कैसी होगी, दोजख कैसी होगी, पुलिस रात का क्या मंजर होगा, हशर का मैदान किस तरह का होगा, फरिश्ते कैसे होते हैं, किस तरह की शक्लें हैं उनकी, जन्नत सॉरी जिन जिन कैसे हैं, आलम बरज़ख में क्या होगा कब्र में उतरने के बाद क्या। तो ये चीजें ऐसी हैं जो मुतशाबिहात में शामिल हैं, अभी हमें इनके बारे में नहीं पता। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि इनके पीछे भी कुछ लोग लग जाते हैं। और वो कौन लोग हैं? क्या लफ्ज इस्तेमाल अल्फाज आए हैं? फअम्मल्लज़ीना फी कुलूबिहिम ज़ैगुन, वो लोग जिनके दिलों में टेढ़ापन होता है। टेढ़ापन होता है यानी वो हदायत हासिल करने के लिए कुरान के पास नहीं जाते। वो क्या करते हैं? वो कहते हैं अच्छा ये अलिफ लाम मीम, पहला लफ्ज तो अलिफ लाम मीम है, बस जब तक मुझे इसका मतलब नहीं आएगा मैं तो आगे नहीं बढ़ूंगी। ठीक है। तो अब ये क्या है कि ये एक मुनाफिकत की किस्म होती है, दिल का टेढ़ा हो जाना। हमारा दीन क्या डिमांड करता है कि हम अपनी जिंदगी में प्रैक्टिकल चेंजेस लेकर आए, जैसे कि घरेलू जिंदगी में, मुआशरती जिंदगी में, मुआशी सतह पर। मगर वो जो अपनी जिंदगी में तब्दीली नहीं लाना चाहते, कुरान से हदायत हासिल नहीं करना चाहते, वो इस तरह की बातें बनाते हैं। जैसे ये मुतशाबिहात के पीछे पड़ के ये सात आसमान कैसे हैं, तो हमें नजर क्यों नहीं आते? ठीक है। या फिर ये कि किस तरह से जुड़े हुए हैं ये आपस में, अच्छा फिर क्या जमीनें कितनी हैं इसके अंदर। तो देखिए ये चीजें अगर हमें नहीं भी फिल वक्त मालूम होती तो भी कुरान का बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा है जिससे हम रहनुमाई हासिल करके अपनी मंजिल को हासिल कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ ऐसी चीजें भी हैं जो फिलहाल हमारे आंखों से ओझल हैं, लेकिन जैसे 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 तरक्की होती जा रही है, साइंटिफिक उलूम खुलते चले जा रहे हैं, तो हो सकता है कुछ ऐसी बहुत सारी चीजें मजीद भी हों कुरान के अंदर जिनका हमें ना पता चले। जैसे शुरू में जब लोग पढ़ते होंगे कि ये जमीन और आसमान में एक ही जैसे थे, फिर हमने उनको फाड़ कर अलग किया, तो उनको तो नहीं समझ में आती होगी ये बात। लेकिन आज हमारे पास बिग बैंग की थ्योरी मौजूद है, तो हमें पता चल सकता है कि ये क्या क्या सिचुएशन थी। और भी बहुत सारी चीजें हमें अभी पता चल रही हैं। तो लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी ही रहेंगी जिनका हमें नहीं पता चल सकता।
कुछ ऐसी हैं जो जो अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम्हें पता चलेंगी भी, तुम्हें वो कायनात में भी निशानियां दिखाएगा, तुम्हारी नफ्सों में भी दिखाएगा। अभी ओझल है लेकिन बाद में पता चलेंगी, लेकिन बहुत सारी ऐसी हैं जिनका हमें पता नहीं चल सकता। तो असल में जो जो लोग होते हैं ना, जो मुतशाबिहात के पीछे पड़ जाते हैं, वो मुहकमात को छोड़ते हैं। मुहकमात कहाँ पे लीड करती है? सिराते मुस्तकीम की तरफ। तो अगर वो सिराते मुस्तकीम को छोड़ देते हैं तो फिर वो कौन सा रास्ता इख्तियार करते हैं? टेढ़ेपन का। और क्यों करते हैं? दो रीजन अल्लाह ताला ने बताई है। पहला कि फितना वब्तिगा मिन हुब्तिगा अल फितना था, इब्तिगा अल फितना यानी फितना निकालने के लिए अपने आप को फितने में डालते हैं। जैसे कुरान में शकूक व शुबहात पैदा करते हैं, उसके माना में, उसके मफहूम में, खुद भी मुश्किल का शिकार, और दूसरों को भी, दूसरों के लिए भी, दूसरों को भी फितने में डाल देते हैं, उनके लिए भी मुश्किलात पैदा कर देते हैं, लोगों को भी शक व शुबे में मुब्तला कर देते हैं अपने साथ साथ। और क्या करते हैं? वक्त का तावीलू, तावीलें करते हैं। देखो ये शायद का ये मतलब जो मैंने निकाला है ना, आज तक किसी ने नहीं निकाला। तो क्या है? अपने आप को प्रोमिनेंट करने की कोशिश। तो फिर ये दावे कि मैं कुरान का सच्चा मुफस्सिर हूँ। तो अल्लाह ताला ने तो हमें बता दिया है कि वमा यालमु तावीलहु इल्लल्लाह, कि उसकी तावील को कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के। वरासिखून फिल इल्म, और वो जो इल्म में रासिख हैं। तो कौन असल में इनके मतलब को फिर जानता है? अल्लाह खुद। और दूसरे नंबर पे वो जो इल्म में रासिख हैं, यानी वो जिन्होंने इल्म सीखा ही नहीं है, इसको अपने अंदर जज्ब भी किया है, यानी इनके अंदर इल्म की जड़ गहरी हो चुकी है। और इनका फिर क्या रवैया है इस इल्म के आने के बाद? यकूलूना आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंदी रब्बिना, वो कहते हैं हम इसके ऊपर ईमान लाए, सब कुछ अल्लाह की तरफ से, मुतशाबिहात भी मुहकमात भी। अब यहाँ पे जो समझने की बात है, देखिए, अगर कोई इल्म में पुख्ता है ना, तो वो मुतशाबिहात को जानने में दिलचस्पी ही नहीं लेगा। क्योंकि असल सवाल क्या है? जो इल्म में पुख्ता हो जाते हैं उनको इस सवाल का जवाब मिल जाता है। असल सवाल पता है क्या है? क्या वाकई ये कुरान अल्लाह का कलाम है और अल्लाह की वही है? जब इंसान के अंदर ये जवाब आ जाए और वो कन्विंस हो जाए, तो फिर ये चीजें मैटर नहीं करती, और ना ये इस रास्ते की तरफ लेके जाती हैं कि इंसान सोचे कि पता नहीं ये मजहब सच्चा भी है कि नहीं। लेकिन अगर यही बात शक की है, तो इंसान का दिल टेढ़ा हो जाता है और फिर वो एतराजात निकालता है। फिर वो ऐसी बातें करता है कि अच्छा ये कुरान तो आजकल के जमाने से रेलेवेंट ही नहीं है। लेकिन अगर असल बात का यकीन हो जाए, तो इंसान रहनुमाई ले लेता है किताब के साथ। और जब वो रहनुमाई ले लेता है, तो फिर वो क्या करता है? फिर वो अल्लाह ताला से दुआ करता है कि मैं कोई ऐसा सवाल ना कर बैठूं जो कि आपको पसंद ना आए। क्योंकि सवाल पहले दिल में आता है, और अगर दिल टेढ़ा होगा तो जाहिर है सवाल भी टेढ़ा होगा फिर उसके बाद। तो यहाँ पे ये वाली बात की गई है। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि वमा यदक्करु इल्ला उलुल अलबाब, कि नसीहत नहीं पकड़ते। नसीहत, कुरान तो पूरे का पूरा ही नसीहत है या जिक्र है। तो अल्लाह ताला ने कहा है सिर्फ उलुल अलबाब ही जो है वही नसीहत पकड़ते हैं। अब देखते हैं इसका मतलब क्या है। ये वो लोग हैं अक्ल वाले, अक्ल वाले क्योंकि इसका तर्जुमा किया गया है, जिनके पास सौले दिल हैं। यानी आप कहें कि कल्बे सलीम है, और साथ में इनके पास अकल अकल सलीम भी मौजूद। यानी कलब, लुब जो होता है ना, लुब को समझ लेते हैं। ये वो अकल है जो बहुत सारी फालतू चीजों से पाक होती है। फालतू चीजें कैसी हो सकती हैं? जैसे कि पुराने अकायद, या माँ बाप के पुराने तरीके जिनको हमारा दीन नहीं मानता, या फिर अपने ही घड़े हुए फलसफे और गुमान, या सुनी सुनाई बातें। तो अगर इंसान के पास अकल सलीम है ना, तो वो फिर इन चीजों की गुंजाइश नहीं है उसकी अकल में। अकल का मतलब हमने पहले भी किया था, क्या मतलब होता है अकल का? बांधना, यानी वो रस्सी, रस्सी मुराद है ना। अपने जज्बात को बांधना, फिर कोई फैसला करना। क्योंकि अगर हम गुस्से में हो, हम बहुत ज्यादा गुस्से में हैं, हम किसी से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं या किसी से तासुब रखते हैं, तो उस वक्त हम फैसला करते हुए अकल का इस्तेमाल नहीं कर सकते। उस वक्त हम जिहालत का इर्तिकाब करते हैं, क्योंकि अकल का मुतजाद जहल है, और जिहालत वही होती है कि जज्बात पे काबू ना पाया जाए। अब अगर जज्बात को बांध कर रस्सी के साथ एक साइड पे रख दें, तो इंसान के अंदर सोचने समझने की और दुरुस्त फैसला करने की काबिलियत आ जाती है। तो लुब क्या होता है? अकल, लुब होती है अकल की बुलंद तरीन सतह, जिसकी मदद से इंसान नंबर 1 सोचता है, नंबर 2 गौर फिक्र करता है, और नंबर 3 तज्जिया करता है। 3 चीजें हैं इसमें, ठीक है? सोचता है, गौर फिक्र करता है, और तज्जिया करता है। ये क्या है? लुब, जो अकल की बुलंद तरीन सतह। जब ये तीनों चीजें वो करता है, तो वो एक नतीजे पर पहुंचता है।
اس کو ہم انشاءاللہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں بھی پڑھیں گے کہ جیسے انسان غور و فکر سوچتا ہے کہ اچھا یہ سب کچھ اتنا کوئی چل رہا ہے، منظم چل رہا ہے، کا کوئی مقصد ہے، تو میرا بھی کوئی مقصد ہوگا دنیا میں. پھر یہ نہیں ہے اس کے اندر یہ سوچے، پھر وہ غور و فکر کرے گا، پھر وہ کوئی علم حاصل کرنے کی کوشش کرے گا کہ میں پہنچوں حقیقت تک کیا. پھر اس علم کی روشنی میں یا پھر وہ جو غور و فکر اس نے کیا اسی کی روشنی میں کوئی تجزیہ نکالے گا کہ ہاں کوئی نہ کوئی ایسی ہستی ہے ضرور جو ان سب کو بنا رہی ہے. یہ ایک مثال میں آپ کو دے رہی ہوں. لیکن ہر بندہ یہ کام نہیں کر سکتا. کیوں؟ وہ اوپر والی بات عقل کی، کیونکہ ان کی عقل اور ان کے دل و دماغ بھرے ہوتے ہیں ان چیزوں سے جن کو نہیں ہونا چاہیے، جیسے حب دنیا، مال کی محبت ہے، اولاد کی محبت ہے، ٹرینڈز کو فالو کرنے کا شوق ہے، ایک ریس کمپٹیشن میں لگے ہوئے ہیں. تو اگر یہ چیزیں ہمارے دماغ میں ہوں گی تو اس کا مطلب ہے دماغ خالی نہیں ہے. جب خالی نہیں ہے تو پھر نہ کیا وہ سوچے گا، کیا وہ غور و فکر کرے گا، اور کیا وہ تجزیہ کرے گا. تو یہ چیزیں ضروری ہیں. تو اولو الالباب کون ہوتے ہیں؟ جو اپنے جذبات کو سائڈ پہ رکھتے ہیں اور پھر عقل کا استعمال اس طریقے سے کرتے ہیں. اب دیکھیے راسخون فی العلم سے بات شروع ہوئی تھی نا، مطلب یہ جو ہے وہ راسخون فی العلم وہ کیا کہتے ہیں، آمنا بھی، اور بات اولو الالباب پہ ختم ہوئی ہے. درمیان میں ذکر کی بات آئی ہے، وما یذکر الا اولو الالباب. قرآن میں ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کا ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، یعنی دل سکون پاتے ہیں. تو جن لوگوں کے پاس پھر علم کی گہرائی ہوتی ہے، کون راسخون فی العلم، وہ اس علم کی وجہ سے ایک تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے ان کا دل صاف رہتا ہے. جب ان کا دل صاف ہوتا ہے تو وہ نصیحت بھی پکڑتے ہیں، کیونکہ وہی والی بات ہے اگر دل میں وینٹیز بھری ہوئی ہوں گی تو پھر نصیحت نہیں پکڑی جائے گی. لیکن اس کے لیے انسان کو کوشش کرنی پڑتی ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ دے کے بھیجتا ہے سب کو، نہیں، اس کے لیے انسان کو خود کوشش کرنی پڑتی ہے، اور کوشش کے ساتھ ساتھ دعا بھی کرنی پڑتی ہے. دعا کون سی؟ آگے دیکھیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ. اے ہمارے رب، ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کر دینا اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی، اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر. بہت ہی خوبصورت دعا ہے. انک انت الوہاب، بے شک تو ہی ہے جو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے. تو انسان کے پاس اب علم آ گیا، لیکن جب علم آ جاتا ہے نا تو اس چیز کے بہت زیادہ چانسز ہیں کہ دل ٹیڑھا ہو جائے. کیونکہ علم آنے کے بعد جب دل ٹیڑھا ہوتا ہے تو پھر مشکل بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اس لیے کہ شیطان بھی ہر وقت موجود ہے، وہ بھی انسان کے دلوں میں اندیشے وسوسے ڈال رہا ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ ایک اور چیز نوٹ کریں کہ جتنا جتنا علم آتا جاتا ہے انسان اپنے آپ کو ایک بہتر کسوٹی پر رکھ کر پرکھ سکتا ہے. جیسے قرآن کا علم اگر نہیں ہے ہمارے پاس تو ہم اپنے بارے میں کچھ اور گمان کریں گے نا، لیکن جب علم آ گیا تو اب حقیقت کی روشنی آ گئی ہے. اب ہم جب اپنے آپ کو دیکھیں گے تو ایک ڈفرنٹ آئینے میں جا کے دیکھیں گے اپنے آپ کو. تو احساس بھی انسان کے اندر پڑتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے وہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے. لیکن یہ ہے کہ خطرے میں بھی رہتا ہے انسان کہ اس کا کہیں دل ٹیڑھا نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ محکمات سے نکل کر متشابہات کے پیچھے پڑ جائے، کسی کے بہکاوے میں آ کر یا کسی اور وجہ سے. تو دعا کیا کی ہے کہ یا اللہ تو نے مجھے ایک بار ہدایت جب دے دی ہے تو اس ہدایت کا احساس میرے دل سے ختم نہ کرنا. وَهَبْ لَنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً، اور ہب کا مطلب ہوتا ہے ہبا کرنا، بخش دینا، گفٹ دینا، تحفہ دینا. اور ہمیں ہبا کر، ہمیں عطا کر، ہمیں تحفہ دے، ہمارے لیے کیا؟ اپنے پاس سے رحمت، ہمیں اپنی خاص رحمت سے نواز جو تیرے پاس ہے اس کا تحفہ دے. ہم انک انت الوہاب، وہاب بھی وہب سے ہی ہے کہ تو بہت زیادہ گفٹ دینے والا ہے، بخشش کرنے والا ہے. یعنی وہاب جو ہے نا، آپ دیکھیں ہاں کے اوپر وہ تشدید نظر آ رہی ہے. جیسے تواب ہم نے پڑھا تھا نا، واؤ پہ تشدید تھی کہ بار بار توبہ کا قبول کرنے والا. اسی طرح وہاب کیا ہے؟ بار بار نوازنے والا، مسلسل دینے والا. تو مسلسل عطا کرنے والا ہے. تو جو راسخون جو اولو الالباب ہیں پھر وہ کیسی دعائیں کرتے ہیں کہ یا اللہ اب تو نے ہمیں علم دے دیا ہے، عقل دے دی، اب ہم فیصلہ کرنے کے قابل ہو گئے ہیں، تو ہمارے دلوں کو اب ٹیڑھا نہ کر دینا. کسی وجہ سے یہ نہ ہو کہ ہمارے دل ٹیڑھے ہو جائیں، اور اپنی رحمت کے حصار میں ہمیں بند کر کے رکھ. کیونکہ وہ اللہ کی رحمت سے انسان نکل جاتا ہے جب وہ شیطان کے چنگل میں پھنس جاتا ہے. اور تو ہی بے شک بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک اور یعنی دعا ہی ہے یہ بھی، ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ. اچھا، پچھلی دعا کے ضمن میں بھی یہ ضرور کہوں گی کہ ہمیں بھی یہ دعا نا اپنے دعاؤں میں شامل کر دینی چاہیے، کیونکہ بہت ہی خوبصورت دعا ہے یہ والی.
रब्बना इन्नका जामिउन नासी, जामिउ को अंडरलाइन कीजिए, लियौमिन ला रैब फी, ला रैब को भी, ए हमारे रब बेशक तू लोगों को एक दिन जमा करने वाला है जिसके आने में कोई शक नहीं। इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, और बेशक अल्लाह वादे के खिलाफ नहीं करता। पहले बात थी कि तू जमा करने वाला है, फिर कहते हैं नहीं वो वादे के खिलाफ नहीं करता। तो इसमें आप देखें कि बदल गया है ना, पहले तो अल्लाह से यानी डायरेक्ट बात हो रही थी, फिर मुतकल्लिम के अंदाज में बात हो रही थी, और अब गायब में रख के बात हो रही है। इसको कहते हैं इल्तिफात। इसके बारे में इंशाल्लाह कभी हम पढ़ेंगे। तो क्या है कि या अल्लाह तू जमा करने वाला है। किस चीज की बात हो रही है यहाँ पे? यौम आखिरत की बात हो रही है। ठीक है, तो यौम आखिरत की बात क्यों आई है? ये उससे पहले जब ये वाली दुआ की, क्योंकि दिल टेढ़े हो जाए तो इंसान टेढ़ी रास्ते में चलना शुरू हो जाता है, और फिर आखिरत के दिन में उसको कोई ना कोई जाहिर है उसकी रेपरकशन बर्दाश्त करनी पड़ेगी। तो ए अल्लाह, जो तू जमा करने वाला है लोगों को एक खास दिन में, और वो ऐसा दिन है जिसके आने में कोई शक नहीं है। ला रईबा का लफ्ज हमने पहले भी पढ़ा है अल बकरा में, वहां पे किताब की जिमन में बात आई थी। यहाँ पे यौम आखिरत की बात आई है। और रईब ऐसा शक होता है जो दिल को बेचैन किए रखे। तो किताब के बारे में भी अल्लाह ताला ने कहा था कि कोई शक नहीं है। अब यह है कि यौम आखिर भी एक ऐसा दिन है जिसमें कोई शक नहीं है। लोगों को एक मकसद के साथ भेजा गया है, किताब को हक के साथ भेजा गया है, तो तुम सबका इम्तिहान है और आखिर में फैसला होगा। अल्लाह ताला अपने मियाद, अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। मियाद के ना तीन मतलब है, तीन चीजें आप समझें कि इसमें मौजूद है, क्योंकि ये इसम ज़र्फ है। एक इसमें वादा है, वादा खुद, यानी कौन सा वादा? कि सब लोगों को अल्लाह ताला एक दिन जमा कर लेगा। दूसरी बात है वादे का वक्त, और वादे का वक्त कौन सा है? क़यामत। और वादे की जगह, ठीक है, यानी वादा इटसेल्फ, वादे का वक्त और वादे की जगह। वादे की जगह कौन सी है? मैदान महशर। तो ये तीनों चीजें जो है ना वो मियाद में आ जाती हैं। अच्छा, जामिउ लिन्नास, जामिउ को मैंने कहा था, जामिउ से जुमा भी है, यौमुल जुमा। तो जुमा में क्या होता है? लोग जमा होते हैं ना सारे नमाज के लिए, तो वो भी कैसा दिन होगा? जो क़यामत का दिन होगा, जामिउ लिन्नास, लोगों के जमा करने का दिन। इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो जिन्होंने कुफ्र किया, लन तुगनिया अनहुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम, उनको उनके माल और उनकी औलादें काम नहीं आएंगी, मिनल्लाहि शैआ, अल्लाह ताला से कुछ भी। क्योंकि दुनिया में तो ये सारी चीजें काम आ रही है ना, लेकिन यौम आखिरत में तो ये चीजें काम नहीं आने वाली। तो काफिरों को बताया जा रहा है कि तुम बड़ी मोहब्बत रखते हो माल से और इन सब चीजों से, ये तुम्हारे काम नहीं आने वाली। उलाइका हुम वकूदुन नार, यही लोग हैं जो आग के वो होंगे, जहन्नुम का या आग का ईंधन होंगे। तो आप देखिए इसके अंदर के सूरतुल बकरा में भी ऐसे ही मजमून गुजरा है। वहां पे अल्लाह ताला ने फरमाया था, वत्तकू यौम ला तजजी नफ्सुन अन नफ्सी शैअन, और तकवा इख्तियार करो या डरो उस दिन से कि जिस दिन कोई नफ्स किसी दूसरे नफ्स के काम नहीं आएगा। तो अल्लाह ताला यहाँ पे फरमा रहे हैं, क्योंकि यहूद को भी बहुत ज्यादा वो जोम था ना कि उनके पास माल है, उनके पास औलादे हैं। कुरैश मक्का को भी बहुत ज्यादा जोम था इस चीज का कि उनके पास भी औलाद और माल बहुत ज्यादा है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये चीजें तुम्हें काम नहीं आने वाली। एक इसमें ये भी हिस्टोरिकल रेफरेंस दिया जाता है कि जब मुसलमान जंगे बदर से फातेह होकर मदीना लौट रहे थे, तो यहूदियों का, जैसे मैंने पहले कहा कि उनकी हमदर्दियां तो मुसलमानों के साथ होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं था। तो उन्होंने उनको टॉन्ट किया कि तुम्हारी जंग तो कुरैश के नाते तजुर्बाकार लोगों से हुई है, हमसे जंग होगी तो तुम्हें समझ में आएगा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं, जिन चीजों में तुम रिलाई कर रहे हो ना वो तुम्हारे भी किसी काम नहीं आएगी। कुरैश मक्का के किसी काम नहीं आई ना, तुम्हारे भी किसी काम पे नहीं आने वाली। और फिर ये है कि आप देखें कि इल्म की आयत आई, उसके बाद इस चीज का तज़किरा क्यों आया कि हदायत जो कबूल नहीं करते वो कौन है? वो काफिर है, मतलब वो इल्म को कबूल नहीं करते। क्या उनके रास्ते में रुकावट बनती है? मोहब्बतें, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, यानी दुनिया की मोहब्बत का रंग गालिब है। तो उनकी आंखें जो है वो खोली गई हैं, और नतीजा क्या इस चीज का बताया गया है कि वो फिर जहन्नुम की आग का ईंधन होंगे। जैसे लकड़ियां ईंधन के तौर पर इस्तेमाल होती है ना, वो आग को ज्यादा जलाती हैं और भड़काती हैं, इसी तरह लोग जो काफिर होंगे वो जहन्नुम की आग का ईंधन होंगे। तो यहूद ने मजाक उड़ाया, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला ने ये जवाब दिया, कद्दा भी आले फिरौन, मानिंद हालत आले फिरौन की। यानी आले फिरौन का हमें पता है ना, हमने सूरह बकरा में उसको पढ़ा था, तो यहाँ पे भी तज़किरा आया। वो कौन थे आले फिरौन? ये फिरौन की औलाद नहीं है, बल्कि ये वो लोग हैं
جو اس کے لاؤ لشکر تھے، اس کو آل اولاد کہتے ہیں فرعون کی. تو فرعون کی حالت جیسی، اور فرعون کی حالت جیسی کا ذکر کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے بائی دا وے یہاں پر؟ وہ اس لیے کہ فرعون کے سامنے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حق کو پیش کیا تھا، ہدایت رکھی تھی اس کے سامنے، لیکن اس نے بھی قبول نہیں کیا. کیوں؟ یہی دنیا کی محبت کی وجہ سے. تو اب یہ ہے کہ انہی کی مثال دی گئی ہے. اور والذین من قبلہم، اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے. کون تھے فرعون سے پہلے؟ آل فرعون سے پہلے کون تھے؟ جیسے قوم نوح تھی، قوم عاد، قوم ثمود، قوم لوط، قوم شعیب. ٹھیک ہے، یہ ان سے پہلے تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے پہلے، یعنی فرعون کی قوم سے پہلے. انہوں نے کیا کیا تھا؟ کذبوا بآیاتنا، انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. فاخذہم اللہ بذنوبہم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا ان کے گناہوں کی وجہ سے. واللہ شدید العقاب، اور اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے. بات وہی ہدایت کی ہی چل رہی ہے کہ جن لوگوں نے آیات کے انکار کرنے سے کیا مراد ہے کہ جھٹلا دینا. ایک تو ایسے جھٹلا دینا کہ اللہ کا کلام ہی نہیں ہے، اور دوسرا اس طرح سے جھٹلا دینا کہ ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. دونوں ہی جھٹلانے میں آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جتنی بھی اقوام ہیں، یہ آل فرعون ہے، دیکھیں عذاب آیا نا، غرق کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو. اسی طرح قوم نوح بھی سیلاب کی نظر ہوئے. عاد اور سمود کے ساتھ وہ صاعقہ بھی تھا، کڑکا بھی تھا. پھر لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر بھی زلزلہ آیا. پھر یہ ہے کہ وہ اٹھا کے بستی کو الٹا کر کے نیچے مارا گیا، پتھروں کی بارش ہوئی. شعیب علیہ السلام کی قوم کے اوپر بھی زلزلہ آیا. تو یہ ساری وہ قومیں ہیں جنہوں نے اپنے نبی کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ کی ہدایات سے انکار کیا، آیات کو جھٹلایا. تو ان کا نتیجہ کیا ہوا کہ عذاب استحصال آیا، یعنی ان کی جڑ کاٹ دی گئی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑا. واللہ شدید العقاب، اور اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے. عقاب عقب سے ہے، عقب ایڑی کے پچھلے حصے کو کہتے ہیں. تو پچھلا حصہ آپ دیکھیں کہ یہ عمل کے ساتھ جڑی ہوتی ہے نا، یا سزا یا جزا جڑی ہوئی ہوتی ہے. تو یہ ہے کہ عقاب. تو سزا جو ہے نا وہ ان کے اعمال کا نتیجہ ہوگی. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کی گرفت میں اگر تم آ گئے تو پھر تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. کل للذین کفروا، کہہ دیجئے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، ستغلبون، تم عنقریب مغلوب کر دیے جاؤ گے. وتحشرون الی جہنم، اور تم اکٹھے کیے جاؤ گے جہنم کی طرف. تحشرون کو بھی انڈر لائن کیجئے. وبئس المہاد، اور کتنا برا ٹھکانہ ہے. آیت نمبر 9 میں کیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا؟ دیکھیے آیت نمبر 9 کو. ان اللہ ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، اے اللہ تو لوگوں کو جمع کرنے والا ہے اس دن جس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں. یہاں پہ تو شرون کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو شرون کا مطلب ہوتا ہے جانوروں کو جمع کرنا، ہانکنا. جانوروں کو اور طریقے سے جمع کیا جاتا ہے اور انسانوں کو اور طریقے سے جمع کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ تو شرون کا لفظ آیا. پھر یعنی کافروں کو یہ بات بتائی گئی ہے. جنگ بدر کی طرف اشارہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم عنقریب مغلوب کر دیے جاؤ گے، جو کہ وہ ہوئے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ہم اس سے قیامت مراد لیں تو اس میں تو مغلوب ہوں گے ہی، اور پھر تم اکٹھے کیے جاؤ گے جہنم کی طرف. تو یہ بھی ان کو بتا دیا گیا کہ تم کہاں پہ اکٹھے ہو گے؟ جہنم کی طرف. وبئس المہاد، میہاد ہوتا ہے جی مہد سے ہے. مہد کا مطلب ہوتا ہے ماں کی گود کو بھی کہتے ہیں اور پنگوڑے کو بھی کہتے ہیں. خاص طور پہ وہ پنگوڑا جو کپڑے کے ساتھ نہیں باندھ کے بناتے بچے کے لیے. تو اس میں کیا ہوتا ہے، بچہ نا ایسے لپٹ سا جاتا ہے نا، جیسے ماں کی گود میں تو ماں تھوڑا سا بھیج کے رکھتی ہے نا بچے کو، تو اس سے بچے کو تحفظ کا اور سکون کا احساس ہوتا ہے. تو اسی طرح وہ جو کپڑے والا جھولا باندھتے ہیں نا چرپائیوں کے ساتھ، پرانے زمانے میں باندھتے تھے، اس میں بھی بچہ اسی طرح کا فیلنگ محسوس کرتا ہے. تو مہد، اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ جہنم کو مہاد کہا، میہاد کہا ہے. وہ کس طرح کا میہاد ہوگا؟ یعنی جب انسان اس کے اندر ڈالے جائیں گے تو وہ بھی انسانوں کو بھینچے گی. لیکن وہاں پہ آپ خود سوچئے کہ نہ تو وہ سکون محسوس کریں گے، نہ اطمینان محسوس کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقطا، نشانی تحقیق تمہارے لیے نشانی ہے دو گروہوں میں جو آمنے سامنے ہوئے. فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ، ایک گروہ ان میں سے اللہ کے راستے پہ لڑ رہا تھا. وَأُخْرَى کافرۃ، اور دوسرا کافر تھا. یرونہم مثلیہم رأی العین، وہ ایک دوسرے کو اپنے سے دگنا دیکھ رہے تھے جیسے دیکھنا ہوتا ہے آنکھ کا. واللہ یؤید بنصرہ من یشاء، اور اللہ تائید کرتا ہے اپنی مدد سے جس کی وہ چاہتا ہے. ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار، اور اس میں عبرت ہے، یا آپ کہیں کہ عبرت کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو اہل بصیرت ہیں. یہاں پہ کس کی بات ہو رہی ہے جی؟ یہ جنگ بدر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے جو 2 ہجری میں ہوئی تھی، کہ اس میں 2 گروہ تھے. ایک مسلمانوں کا گروہ تھا جو اللہ کی خاطر لڑ رہا تھا، دوسرا گروہ کافروں کا تھا. اب
काफिर जो है वो तो अल्लाह की राह में नहीं लड़ रहे थे। मुसलमानों ने काफिरों को डबल देखा और काफिरों ने मुसलमानों को डबल देखा। क्यों? ताकि एक तो मुसलमानों को वो डबल क्यों दिखाया गया कि मुसलमान ज्यादा मेहनत से लड़े, इजी ना लें, और काफिरों को मुसलमान ज्यादा दिखाया गया कि वो भी उनका रौब महसूस करें। और अल्लाह ताला कहता है कि वो तो अपनी मदद जिसके पलड़े में चाहता है डाल देता है। और इस वाक्य में इबरत है लोगों के लिए, लेकिन किन लोगों के लिए? जो अहले बसीरत है। अब क्या इबरत है ये हम देख लेते हैं। इसके अंदर तीन तरह की चीजें हमें नजर आती हैं इसके अंदर। एक ये कि जंग के दौरान, पहले भी, यानी जंग से पहले, जंग के दौरान और जंग के बाद अल्लाह का तकवा कितना जरूरी है। कैसे पता चला? देखिए, मुसलमान और कुफार जिस शान से एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आए थे ना, इसमें दोनों का अखलाकी फर्क साफ साफ नजर आ रहा था। काफिरों के लश्कर में क्या हो रहा था? शराबों के दौर चल रहे थे, डांस करने वाली खवातीन को वो साथ लाए हुए थे, दादे ऐश दी जा रही थी। मुसलमानों के लश्कर में क्या था? हम्बलनेस, आजिजी, एक यानी इखलाकी डिसिप्लिन। नमाजें पढ़ रहे थे, रोजे रखे हुए थे, बात बात पर अल्लाह ताला का नाम उनकी जुबान पर आ रहा था, अल्लाह के सामने दुआएं और इल्तिजाएं की जा रही थी। तो दोनों लश्करों को देख के साफ पता चल रहा था कि इनमें से कौन अल्लाह की राह में लड़ रहा है और कौन नहीं लड़ रहा। दूसरा ये है कि भरोसा सिर्फ अल्लाह ताला पर। उनका भरोसा अल्लाह ताला के ऊपर नहीं था, अहले मक्का का जो कुरैश आए थे। उनका भरोसा किसके ऊपर था? अपनी तादाद की कसरत के ऊपर, अपना बेहतरीन असले के ऊपर और अपनी फौजी महारत के ऊपर। लेकिन मुसलमान अपनी किल्लत तादाद और बेसरो सामानी के बावजूद उनके ऊपर गालिब आ गए। तो इसका मतलब क्या है? कि उनको अल्लाह के ऊपर भरोसा था। तो जिस पे भरोसा था वो हस्ती भरोसा करने के काबिल है। तीसरी चीज ये है कि जो लोग सिर्फ अपनी असबाब पे भरोसा करते हैं ना, वो उनके लिए क्या इबरत है इसमें कि जिस तरह अल्लाह ताला ने चंद मुट्ठी भर मुहाजिरीन और अंसार के हाथों अरब के ताजदारों का सर कुचल दिया, तो इससे साफ पता चलता है कि नुसरत, यानी जो कामयाबी, जो जो मदद होती है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही की तरफ से होती है। यहूद के लिए क्या इबरत थी? तालूत और जालूत के किस्से को वो बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। उनको पता था कि वो भी हक को बातिल की जंग थी और बदर भी हक को बातिल की जंग थी, क्योंकि दोनों में मुमासलत थी ना, वो हमने पढ़ा था। दोनों हक को बातिल का मार्का था। तो उनके लिए भी इबरत थी इसके अंदर कि अगर तुम सही रास्ते, अल्लाह के रास्ते में लड़ रहे हो और तुम अल्लाह की नुसरत के ऊपर, अल्लाह के ऊपर तवक्कुल करो, तो उसकी नुसरत आती है। नसारा के, कुरैश मक्का के लिए तो इबरत थी ही ना, उनको तो इबरत नजर आ गई। दुआएं मांग के निकला था अबू जहल कि या अल्लाह, हम में से जो सच्चा है उसको जितवा देना, उसको फतह देना। तो अल्लाह ताला ने फिर यही किया, तो फिर उनको भी इबरत हो गई। और तीसरी चीज ये है कि नसारा के लिए भी इबरत है, क्योंकि बाइबल में वो पढ़ते हैं कि आखिरी नबी जो होगा उनकी फरिश्तों से मदद की जाएगी। और फरिश्तों की मदद के लिए तो जिन जो लोग जंग में शरीक थे उन्होंने खुद देखा था कि किस तरह से वो तलवार सिर्फ तानते ही थे तो अगले बंदे का सर उड़ जाता था मुशरिक का। तो इबरत की क्या है चीजें हैं, निशानियां हैं इसमें। अल्लाह ताला की मदद आती है अगर हम अल्लाह की राह में लड़ें। तादाद सामान मैटर नहीं करता। अल्लाह के ऊपर भरोसा करना चाहिए और बस कूद पड़ना चाहिए। और बड़े बड़े फन्ने खानों को अगर अल्लाह ताला की ताईद हासिल होना तो अल्लाह ताला उनको धूल चटा देता है। लेकिन निशानियां, इबरत पकड़ता कौन है अल्लाह ताला इनका? वो जो गहरी बसीरत रखते हैं। वो कौन है असल में? वो उलुल अलबाब ही होते हैं, या वो रासिखूना फिल इल्म ही होते हैं। अगली आयत देखिए। ये भी बहुत अहम आयत है और बहुत मतलब सबक से भरपूर। जुयिना लिन्नासी हुब्बुश शहवाती मिनन निसा। लोगों के लिए औरतों की ख्वाहिश की मोहब्बत मुज़य्यन कर दी गई। और कौन सी मोहब्बतें हैं? वल बनीनी, और बेटों की, वल कनातीर मुकंतरती, और खजानों से जो इकट्ठे किए गए हों, मिनल ज़हबी वल फिज़्ज़ती, ज़हब होता है सोना, सोने से और चांदी से, यानी ढेर खजानों की किस चीज की हो? सोने और चांदी। और क्या है? वल खैलिल मुसव्वमती, और घोड़े जो निशान ज़दा हैं, वल अनआमी वल हरती, और मवेशी जानवर और खेती। इनकी मोहब्बत, इन सारी चीजों की मोहब्बत अल्लाह ताला कहते हैं कि इंसान के लिए खूबसूरत करके उनकी उसके अंदर रख दी गई। लेकिन अल्लाह ताला बता क्या यहाँ पे रही है? ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, ये तो दुनिया की जिंदगी का सामान है, यानी आरजी फायदे वाली चीज। वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब, और जो अल्लाह के पास है वो बेहतरीन ठिकाना है।
اب یہاں پہ اس کا دیکھتے ہیں کہ اب پہلے اوپر وہ جنگ کی آیات گزری ہیں اور یہاں پہ بات آ گئی ہے بہت ساری ایسی چیزوں کی جو بڑی ٹیمپٹیشن کریٹ کرتی ہیں انسانوں کے لیے. تو دیکھیے جب انسان جنگ میں جاتا ہے نا تو وہ اپنی فیملی کو، اپنی دولت، اپنے بینک اکاؤنٹ، ایون اپنی فیوچر پلاننگ، سب کچھ پیچھے چھوڑ کے جاتا ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ وہ موت کے قریب جا رہا ہے. خواہشات یہ نہیں کہ اس کے اندر یہ ساری خواہشات نہیں، وہ بھی انسان ہے، خواہشات اس کے اندر بھی ہیں، لیکن وہ اللہ کی راہ میں نکلا ہے. اس نے ان خواہشات کے اوپر کسی اور چیز کو ترجیح دی ہے، کیونکہ اس کو آیت کا اگلا حصہ سمجھ میں آ گیا تھا. کیا؟ ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ تو دنیا کی زندگی کا کوئی سامان ہے. تو ایک لسٹ ہے جو آدمی، مطلب مرد بیسیکلی جو اپنی زندگی میں چاہتے ہیں. ایکسیپشن ہو سکتی ہیں، دیکھیں وہ کہتے ہیں اللہ ماشاء اللہ ایکسیپشن ہو سکتی ہیں، لیکن زیادہ تر کا یہی رجحان. اس میں ترتیب بڑی اہم ہے، اس کے اوپر ہم بعد میں بات کریں گے. پہلی چیز کیا ہے؟ زُیِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ، عورتوں کی کشش، یعنی یہ جو شہوانی رشتہ ہے اس کو پورا کرنے کی خواہش انسان کے اندر، وہ عورتوں سے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ انسان کے اندر رکھی گئی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے مردوں کا فتنہ عورتیں ہوں گی. اور سورۃ البقرہ میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ الشیطان یعدکم الفقر والفحشاء، شیطان کس چیز کے اندیشے دلاتا ہے انسان کو؟ فقر و فاقے کے، اور وہ فحشاء میں مبتلا کرتا ہے. فحشاء کا مطلب ہے کہ انسان جب مطلب بے حیائی کی طرف وہ انسان کو لانے کی کوشش کرتا ہے. اب اس میں کیا چیز ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ انسان اپنی آنکھوں کی حفاظت ہی نہ کر سکے، جیسے آج کل کے حالات ہیں. ہر جگہ پر آپ دیکھیے، کام کرنے والی جگہ دیکھ لیں مخلوط ہیں، محفلیں، ہماری شادیوں کی محفلیں دیکھ لیں وہ بھی مخلوط ہیں. ایون ڈیتھ ہو جائے کسی کی تو بھی ہم نے یہ آبزرو ہم کرتے ہیں کہ جیسے جنازہ پڑھ کے مرد حضرات آتے ہیں وہ خواتین کی طرف آ جاتے ہیں، افسوس کر رہے ہوتے ہیں خواتین کے ساتھ، لیکن آ تو جاتے ہیں سارے کے سارے اندر. تو وہ بھی ایک مخلوط، اور ظاہر ہے کہ آنکھوں کی حفاظت تو پھر وہی رکھے گا جس کو جو چاہے گا. پھر اس کے علاوہ ہم ایکسپوز ہیں موبائل فون، کمپیوٹر، ٹی وی، میوزک، بل بورڈ، میگزین، نیوز پیپر، ہر جگہ پہ شہوات بکھری پڑی. اور روز روز اس کا معیار جو ہے نا وہ گرتے ہی چلا جا رہا ہے. اور دیکھیے جو چیز انسان ایبزارب کر رہا ہوتا ہے نا ہر وقت، وہ وہی ریپروڈیوس نکالتا ہے پھر اپنے اندر سے، جو اندر جاتا ہے وہی باہر آتا ہے. جب اس طرح کی چیزیں زیادہ وہ دیکھے گا، جیسے یہ جو پورن انڈسٹری ہے یہ کیوں اتنی اوپر جا رہی ہے؟ اس لیے کہ لوگ دیکھتے ہیں اس کو. تو جب اس طرح کی چیزیں دیکھ رہے ہیں تو معاشرے میں ہمیں کیا بے روی نظر آئے گی نا. پھر فیشن کے ٹرینڈز ایک طرف اوپر جائیں گے اور دوسری طرف یہ ہے کہ لوگوں کے اندر جو یہ حیوانی جذبات ہیں یہ زیادہ ہوں گے، اور وہ ان کی تکمیل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے، کیونکہ اپورچونٹی تو ان کو ملی ہی ہے اس کے اندر، معاشرے کے اندر. تو یہ چیز تو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مزین کی ہے. دوسری چیز ہے بیٹے والبنین. کیوں؟ دیکھو یہ نسل کو بڑھانے کا ذریعہ ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہم مسلمان ہیں، کہتے تو ہم یہ ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن پھر بھی آپ دیکھیں کہ بیٹا پیدا ہوتا ہے اور بیٹی پیدا ہوتی ہے تو ہمارے جذبات کتنے کوئی الگ قسم کے ہوتے ہیں. کس طرح سے ہم خوشیاں مناتے ہیں جب بیٹا پیدا ہوتا ہے. تو یہ بھی یہ چیز انسان کے اندر مزین ہے. والقناطیر المقنطرہ، خزانوں سے جو اکٹھے کیے ہیں. یہ قناطیر جو ہوتے ہیں نا، ان کا مطلب ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ملٹی سٹوری بلڈنگ. یعنی سونے کا ایک ڈھیر ہو، سونے مطلب دولت کا ایک ڈھیر ہو، اس کے اوپر پھر دوسرا ہونا چاہیے، پھر تیسرا ہونا چاہیے، تو ڈھیر لگے ہوں. تو یہ بھی انسان کی خواہش ہے. اور کس چیز کے ڈھیر ہو؟ من الذهب والفضہ، فضہ، سونے کے اور چاندی کے ڈھیر ہیں. اب کرنسی کے ڈھیر ہیں، ڈالرز کے ڈھیر ہیں، ہر وقت بینک بیلنس چیک کر رہے ہیں، اسٹاک ایکسچینج کو دیکھ مانیٹر کر رہے ہیں. ایک دولت کا جنون ہے جو سب کو لاحق ہو گیا. اور ایسے ہی وہ جو سورۃ البقرہ میں ہم نے پڑھا تھا نا، یتخبط الشیطان من المس، کہ جیسے شیطان نے ان کو چھو کر باولا کر دیا. تو ہم سب اسی ریس کے گھوڑے بن چکے ہیں. ایک ڈھیر کافی نہیں ہوتا، ہمیں مزید چاہیے ہوتا ہے. اور کیا چیزیں مرغوب ہے ہمیں؟ والخیل المسومۃ، نشان لگے گھوڑے. یہ نشان لگے گھوڑے کون سے ہوتے ہیں؟ نسل والے گھوڑے، اچھی نسل والے گھوڑے، عربی نسل کے جیسے گھوڑے بہت مشہور. تو اب بھی گھوڑا جو ہے وہ پرائڈ کا سمبل ضرور ہے، لیکن اب ان کی جگہ لے لی ہے گاڑیوں نے. کہ کتنی کتنی بڑے برانڈ کی کار ہمارے پاس موجود ہے. اور مزے کی بات اس میں یہ ہے کہ گاڑیوں کی پاور ابھی بھی ہارس پاور میں ناپی جاتی ہے. میرے پاس تو 5000 ہارس پاور کی گاڑی ہے، تمہارے پاس 1.8 ہوگی. اچھا جس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں نا، تو یہ بھی ایک پرائڈ کا سمبل بن چکا ہے ہمارے یہاں. والانام والحرث، اور انعام ہوتے ہیں مویشی جانور، اور ہرس ہوتی ہیں کھیتیاں. کسانوں کے لیے جو اپنے فارم ہاؤسز میں مویشی کا استعمال کرتے ہیں اور کھیتیاں اگاتے ہیں، اور پھر کھیتیوں سے
جو آمدن حاصل ہوتی ہے. ہمارا انعام کیا ہوگا؟ ہم تو کیونکہ نہ تو کسان ہیں، جو لوگ کسان نہیں ہیں اور نہ ہی ان کی کھیتی ہیں، تو ہمارا انعام ہمارا آفس ہے، ہمارا بزنس ہے، ہماری دکان ہے. اور پھر شاپنگ مالز آپ دیکھیے، اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ساری چیزیں، یہ کھیتی اگا رہے ہیں. کھیتی کیا ہے؟ جو رقم اس سے حاصل ہو رہی ہے، یعنی جو منی میکنگ ہو رہی ہے. تو رقم کمانے کے ذرائع اور منافع دونوں جو ہیں وہ کیا ہے؟ انعام اور حرث. اور آپ خود دیکھیے کہ ہمارے معاشرے میں ہمارا سب سے بڑا آبجیکٹو کیا ہے؟ کہ ہمارا بیسٹ لائف سٹائل ہو اس دنیا کے اندر. اس بیسٹ لائف سٹائل کے آس پاس ساری چیزیں گھوم رہی ہیں. کیا بچہ جیسے ہی پیدا ہوتا ہے، ماں باپ کیوں یہ بات کرتے ہیں کہ میرا بچہ بڑا ہو کر یہ بنے گا، یا ڈاکٹر بنے گا، انجینئر بنے گا، بزنس مین بنے گا، سی ایس پی آفیسر بنے گا؟ کون کتنے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں میرا بچہ بڑا ہو کے دین کی خدمت کرے گا، کیونکہ پتہ ہے نا اس میں پیسہ نہیں ہے. تو یہ ہے کہ ہماری، اور پھر ہم رشتے جہاں کرتے ہیں، جہاں پہ ہم فرینڈ شپس کرتے ہیں، ہر ایک چیز کو ہم نے جو اینکیں لگائی ہوئی ہیں وہ مٹیریلزم کی اینک ہمارے اوپر لگی ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ہمارے یہاں سامنے نظر آتی ہیں. اللہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں؟ کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا کم ہے، بات تو بہت ہو سکتی ہے. کہ ذالک متاع الحیات دنیا، یہ سامان دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا سامان ہے، یعنی دنیا کی ناپائیداری کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. لیکن ہم اپنی ساری زندگی ناپائیدار چیزوں کی پرسوت میں گزار دیتے ہیں. آپ دیکھیے وہ ترتیب کی ہم نے بات کی کہ نوجوانی میں کیا ہوتا ہے کہ انسان کو پیسہ کمانے کی تربیت ملتی ہے، ہم سب کو. پھر مرد ہیں تو عورتوں کی رغبت، پیسہ زیادہ آیا تو پھر عورت کی رغبت ہوئی، عورت بھی مل گئی. پھر اولاد کی ہرس ہو گئی. اب اولاد اپنے لیے تو بہت سارے ڈھیر ہیں، اولاد کے لیے بھی کچھ خزانوں کے ڈھیر ہو جائیں. پھر بزنس کا ایکسپینڈ کرنا. تو آپ دیکھیں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں پوری آ جاتی ہیں. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ عندہ حسن المآب. اب تمہارے پاس سونے چاندی کے ڈھیر تو لگ گئے، کیا تم مطمئن ہو؟ اچھا بیسٹ پاسبل لائف سٹائل تم نے لے لیا ہے، تم مطمئن ہو؟ دل تمہارے مطمئن ہے؟ تمہیں تو خدشہ لگا رہتا ہے کہ آج کہیں کریش، وہ اسٹاک ایکسچینج کریش نہ کر جائے، میں نے جو اتنا مال دکان پہ رکھا ہوا ہے اس کی قیمت تک کہیں گر جائے، یا میں اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتا ہوں بہت اچھی اعلیٰ یونیورسٹی میں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا ایڈمیشن ہی نہ ہو وہاں پر. تو یہ سارے خطرات تمہیں لاحق ہیں. تو یہ چیزیں اس کا مطلب ہے تمہیں مطمئن نہیں کر رہی. مطمئن تم کہاں پہ جا کے ہوگے؟ اس ٹھکانے پر جو اللہ کے پاس ہے. واللہ عندہ حسن المآب. تو اس ٹھکانے، اور اللہ کے پاس جو ٹھکانہ ہے وہ سب سے بہترین ہے، سکون اللہ ہی کے پاس ہے. سورۃ البقرہ میں یہ مضمون آیا تھا آیت نمبر 212 میں، زُیِّنَ لِلَّذِینَ کَفَرُوا حیات الدنیا، کہ مزین کر دی گئی ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا دنیا کی زندگی. وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، وہ مذاق اڑاتے ہیں ان لوگوں کا جو ایمان لائے. وَالَّذِينَ اتَّقَوْا، اور وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا. فَوْقَهُمْ، ان سے اوپر ہوں گے، یوم القیامہ، قیامت کے دن. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حساب، اور اللہ تعالیٰ تو رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے. تو یہاں تک تو بات ہو رہی تھی کہ کس طرح سے یہ ساری چیزیں انسانوں کے لیے مزین کی گئی ہیں. دیکھیں گے آگے اگلے ہفتے انشاءاللہ کہ بہتر چیز کیا ہے، پھر کون سا رویہ اختیار کرنا چاہیے جو ہمارے لیے بہتر ہے. اس کے لیے بھی رہنمائی انشاءاللہ ضرور آئے گی. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.